الحمدللہ الحمدللہ رب العالمین والعاقبۃ للمتقین الحمدللہ الحمدللہ رب العالمین والعاقبۃ للمتقین والصلاة والسلام علی سید الانبیاء والمرسلین اما بعد اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم قل لا اسألكم علیہ اجرا الا المودۃ فی القربى آمنت باللہ صدق اللہ العظیم قال اللہ تبارک وتعالی فی شان حبیبہ سیدا مغفرا وآمرا ان اللہ وملائکتہ یصلون علی النبی یا ایھا الذین آمنوا صلوا علیہ وسلموا تسلیما اونچی آواز نال درود پاک اللہم صل علی سیدنا و مولانا محمد وعلی آل سیدنا و مولانا محمد وبارک وسلم الصلاة والسلام علیک یا سیدی یا رسول اللہ الصلاة والسلام علیک یا سیدی یا حبیب اللہ وعلی آلک واصحابک یا سیدی یا رحمت للعالمین اسا خاتم آل محمد دے 20 منٹ ٹائم جو باقی رہ گیا گرمی بہت شدت دی ہے میری کوشش ہو سی کہ 19 منٹ لا کے میں ہٹ جاواں تاکہ ٹائم تے دعا ہو جاوے پر جڑے منٹ لامنے چنگے سر دے ہے ارادہ ہووے گا اسا خاتم آل محمد دے ساڈی جند تے جان حسین دتے پتر بھرا سب راہ خدا لایا بہو احسان حسین او آج تک یاد ہے مسلمانوں یاد ہے او آج تک یاد ہے مسلمانوں جڑا پڑھے قرآن حسین ممتاز کفن دے لکھ مرسا میڈا دین ایمان حسین ممتاز کفن دے لکھ مرسا میڈا دین ایمان حسین ارے لا الہ کے پڑھنے والے اب لے مزہ تاثیر کا لا الہ کے تے کے نیچے کون ہے شبیر کا ارے لا الہ کے پڑھنے والے لا الہ سے پوچھ لے لا الہ تو بچ گیا ارے گھر لٹ گیا شبیر کا وَأَحْسَنُ مِنْكَ لَمْ تَرَ قَطُّ عَيْنِي وَأَجْمَلُ مِنْكَ لَمْ تَلِدِ النِّسَاءُ خُلِقْتَ مُبَرَّأً مِنْ كُلِّ عَيْبٍ كَأَنَّكَ قَدْ خُلِقْتَ كَمَا تَشَاءُ مولاي صل وسلم دائما ابدا على حبيبك خير الخلق كلهم هو الحبيب الذي ترجى شفاعته لكل هول من الاهوال مقتحم سبحان الله نہایت ہی واجب الاحترام محترم صاحب کرام بھائی مقبول دا بیٹا اس دنیا تو چلے گی بھائی مقبول دا بھائی یعقوب دا بھتیجا ہے
ਸਾਡਾ ਜਿਹੜਾ ਯਾਰ ਹੁੰਦਾ ਹੈ ਉਮਰ ਦਾ ਵੱਡਾ ਹੈ ਪਰ ਦੋਸਤਾਂ ਦਾ ਦੋਸਤ ਬਾਬਾ ਮੁਹੰਮਦ ਰਮਦਾਨ ਉਹਨਾਂ ਦਾ ਪੋਤਰਾ ਹੈ ਪਿਆ ਅੱਲਾਹ ਤਬਾਰਕ व तआला जवानी नु चढ़दा बच्चा की है अल्लाह वालिदैन नु सबर दे आमीन वालिदैन नु सबर देवे सबर दे अजर देवे तवज्जो जरा में चंद मिनट मेरे वाल करनी है मैं जेड़ा नुक्ता तेन दे रही हूं फौरी तौर पे मेरा सोना नबी बैठा है सुभान अल्लाह अगर तवज्जो होवे तो सुभान अल्लाह जनाब मेरा सोना नबी बैठा है पिया मेरे सोने नबी दे एक पासों मेरे सोने नबी दा पुत्र इब्राहिम बैठा है एक पासों मेरे सोने नबी दा नवासा सोना हुसैन बैठा सुभान अल्लाह इने जागदार में जागदा जागदा तेनु मैं जुमले दे जावा एक पासे सोना इब्राहिम बिन मोहम्मद करीम बैठा है पिया एक पासे सोना हुसैन बिन अली बैठा है पिया अल्लाह दा सोना फरिश्ता आया है पिया सोना सोना रब मंगदा इन्हां दे विचों एक मैनू दियो एक अपने कोलों रख एक मैनू दियो एक अपने कोलों रखो ए हुण तुसां जनाब दसना केड़ा देवना चाहंदे हो सुभान अल्लाह अल्लाहु अकबर अल्लाह केड़ा देवना चाहंदे हो जनाब इजराइल आए दरवाजे ते आवे सदा रोवे बड़ा दुनिया दा अमीर तरीन होवे किसे को पूछदा कोई नहीं कोई जनाब किसे किस्म दो वे पूछदा नहीं यार पूछे तो इको दरवाजा है सुभान अल्लाह पूछे तो इको दरवाजा दिल दे विच आवे ते आख दे सुभान अल्लाह वरना मैं आखना नहीं क्योंकि जिक्र मैं डाढा कर रही हूं इस जिक्र दा जितना हक बने उतना करे मेरा सोना नबी फरमाइंदा है या रब दी बारगाह दे विच अर्ज कर दे मैं अपना पुत्र देना नवासा नहीं हो दे अपना पुत्र इब्राहिम देना इब्राहिम वैसी मैं रोसा मेरी अखां दे विचों अथरू आसे ने इब्राहिम दी अम्मा रोसी पर जदों हुसैन जान हुसैन अगर चला गया हुसैन दा नाना अलग रोसी हुसैन दी नानी अलग रोसी हुसैन दी अम्मा अलग रोसी हुसैन दा बाबा अलग रोसी हुसैन दी बहना अलग रोसे हुसैन दा खानदान अलग रोसी या रब दी बारगाह दे विच अर्ज कर दे आए मेरा सोना अल्लाह मेरा लाला पर मेरी थी दा मेरा लाए पर मेरी थी दा ना लाए क्योंकि मैं अपनी थी दा रोमना मैं मोहम्मद बर्दाश्त नहीं करेंदा मैं अपने सोने हुसैन दे खानदान दा रोमना बर्दाश्त नहीं करेंदा दे दिता रब दी बारगाह दे विच अपना सोना बेटा इब्राहिम दे दिता इब्राहिम दे दिता जरा तवज्जो कर मैं सिर्फ झलकियां दे रही मेरा सोना नबी इब्राहिम अपना पुत्र दे के रब दी रज़ा ते राजी हो गया है अखां दे विचों अथरू आंदे पैन सहाबा किराम बैठे पे अर्ज करेंदे सोना तुसा ते आदे हो सबर करना है पिया रोवना नहीं पर तुहाडी अखां ते जनाब जिवें पातर बरसदा है जिवें पातर बरसदा है इन्हें वस रही ने ते जनाब ओदी तर्जमानी इस आयते जनाब शहर ने कीती है ओ कदर औलाद दा मां प्यो जाने ओ कदर औलाद दा मां प्यो जाने अते की जाने लोग बिगाना ओ कदर हुसैन दा मां फातिमा जाने या जाने हुसैन दा नाना यारो औलाद दी बड़ी जनाब चोट लगदी है आज जनाब पुछ मकबूल कोलो कि किवें जनाब पुत्र दे दिल दे विच अपने जनाब रोंदा बैठा आखिर औलाद औलाद है मैं जनाब उस औलाद की गल कर रही हां जिस नवासे नु मेरे करीम ने गोदी दे विच खिडाया है मोढियां ते खिडाया है पिया मदीने दी गलियां दे विच खिडाया है नमाज हुसैन कंड ते सवारे सोने नबी सुभान अल्लाह गंते सवारे जुमे दा खुतबा है मेरा हुसैन नाने दे मोढियां ते सवारे ओ जनाब कोई वक्त पिया नाने दी
موجودگی وچ بڑے ناز کیتے نے توجہ کریں